अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ उमा खानम। आज मैं फिर आपके सामने पेश हुई हूँ और नए लेक्चर के साथ, नए जोश और खरोश के साथ, नए उर्दू का नया लेक्चर लेकर आपके सामने आपको समझाने की, आपको नोट डाउन कराने की कोशिश करने के साथ-साथ मैं आपके सामने आई हूँ। तो आइए मैं आपको एक ऐसा चैप्टर समझाऊँगी भी और उसके को अच्छे से आपको कराऊँगी। तो चलिए लेट्स डू इट। तो आइए अब हम सबसे पहले इसकी हेडिंग देखते हैं। तो इसका सबसे पहले हेडिंग है, ये है गुले अब्बास। ये एक मजमून है जिसके ज़रिए हमें ये समझाया गया है कि एक इंसान को हमेशा अपनी ज़िंदगी दूसरों की ज़िंदगी की खुशी के लिए जीना चाहिए। इसी बात को मजमून के अंदर इसको समझाने की एक बीच के ज़रिए कोशिश और इसे समझाने की कोशिश की गई है और इसे समझाने की कोशिश की इंसान को हमेशा अपने आप के सोचे कि दूसरों की खुशी मिले और एक बीज की मिसाल देकर इसको समझाया गया है। चलिए शुरू करते हैं। तो एक काले काले छोटा सा बीज है, जो कि बीज है उसको बयान किया गया है। ये छोटे मिट्टी के अंदर उसका रहता था और वो उसको दबाकर वो रहता था, वो मजबूत था, उसे किसी का डर नहीं था और वो उसकी दीवारें जो थी उसको सर्दी और गर्मी से उसे बचाती थी और उसे वहाँ बहुत अच्छा लगता था और वो काली मिट्टी में उसको दबा रहता था और उसे डर रहता था कि मैं बाहर ना आऊं, क्योंकि मैं आऊंगा तो किसी जमीन के अंदर या किसी पैरों के अंदर वो दब ना जाए और वो उसको वहाँ बाहर आना ही अच्छा नहीं लगता था। मगर उसके अंदर एक मीठी मीठी सी आवाज आया करती थी कि इस घर से निकलो, इस घर से निकलो, लेकिन उसे जमीन के अंदर ही इतना मजे से रहता था कि उस आवाज को वो सुनना बंद कर दिया करता था कि नहीं, मुझे यहीं अच्छा लगता है, मुझे यहाँ नहीं। बार बार उसको हर रोज उसकी आवाजें आती थी कि इस जमीन से बाहर निकलो और बाहर निकल के इसकी रोशनी देखो और निकलो, घर से बाहर निकलो। तो वो कहता था कि नहीं नहीं, मुझे अपने घर में ही यहीं सोने में मजा आता है और मुझे यहीं रहने में अच्छा लगता है, उसका ये कहना था। स्टूडेंट, इसमें यही समझाया गया है कि एक बीज था जो कि वो जमीन के अंदर था और उसे बाहर निकलने का कोई वो नहीं था कि शौक हो कि वो बाहर निकले और अपनी दुनिया रोशनी देखे। उसे बिल्कुल भी शौक नहीं था। उसे कहते थे कि बाहर निकलो, लेकिन वो कहता था मेरे मुझे ना सर्दी ना गर्मी किसी चीज का वो नहीं है, मुझे अपने यही घर में ही मजबूती से बहुत मजबूत उसमें दबा हुआ था, तो उसे वो निकलने की जरूरत नहीं रहता था। अब उसको आवाज़ कहाँ से आती थी वो कहता था मुझे नहीं मालूम, लेकिन उसके ऊपर से एक आवाज़ आती थी कि बाहर निकलो, लेकिन ये आवाज़ बंद नहीं होती थी। स्टूडेंट, ये आवाज़ बंद नहीं होती थी और वो कहता था कि चलो रोशनी की तरफ चलो, आओ चलो रोशनी की तरफ आओ। और फिर उसने सोचा कि चलो फिर निकल कर देखते हैं, कि चलो इस दीवार को तोड़कर हम बाहर निकल कर तो देखें। जो लेकिन दीवारें बहुत मजबूत थी, तो कैसे निकले? उसने ज़ोर लगाया और फिर वो बहुत ज़ोर लगाकर उसने अल्लाह का नाम लिया और उसने फिर उस दीवार को तोड़कर जब वो बाहर निकला, तो वो एक किला बनकर अल्लाह का नाम लेकर निकला और वो उसने अल्लाह का नाम लिया तो वो एक किला बनकर वो निकला और वो अब पहले से ज़्यादा मज़बूत होता गया स्टूडेंट। लेकिन उसने अपनी जड़ों को फिर नीचे कर मज़बूती से पकड़वाया और उसने उस किले को आखिर में ज़मीन के अंदर से एक दिन निकल ही आया और फिर मैंने देखा कि ये दुनिया तो बहुत खूबसूरत है और बहुत रोशनी वाली है और ये मैंने अपनी जड़ों को मज़बूती से नीचे करा और उसको पकड़ा और मैं एक पौधा बनकर, बहुत किला बनकर, बहुत खूबसूरत बनकर निकला। कुछ दिनों बाद स्टूडेंट, वो कुछ दिनों बाद बहुत हरा-भरा फैल गया और बहुत खूबसूरत गोले अब्बास बनकर निकला और सब लोग आते-जाते कहने लगे कि देखो ये कितना खूबसूरत गोले अब्बास बना है और कितने खूबसूरत इसके फूल हैं जो खिले-खिले हैं। और वो खूब बातें करता था फिर अपने फूलों से और रोशनी से, तारों से, किरणों से वो खूब बातें करता। वो कहता है ज़मीन से अच्छी तो ये दुनिया की ज़िंदगी है मेरी और ये तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। वो रात को तारों से बातें करता था, चाँद से बातें करता था और जो है स्टूडेंट, इसकी ये ज़िंदगी उसे बहुत अच्छी लगने लगी। वो कहने लगा ये तो ज़मीन से भी बहुत अच्छी मेरी ज़िंदगी थी। लेकिन एक दिन फिर आवाज़ आई कि गुले अब्बास चाहिए। तो वो उसकी समझ में नहीं आया कि ये क्या हो रहा है, कि गुले अब्बास क्यों कहा जा रहा है? वो कुछ और समझ पाता, किसी से पूछ पाता, अपने तारों से, सूरज की किरणों से या चाँद से, सूरज से, किसी से पूछ भी पाता, इससे पहले तो कि उसे कैंची से काट दिया गया। और वो सोच भी ना सका और वो एकदम
اس کے سارے جو بہت سارے اس کے جو پھول تھے گل عباس تھے وہ سارے ہی کینچی سے کاٹ کر ایک ٹوکری میں اسے ڈال دیا گیا. وہ نیچے دب گیا اور وہ سوچ نہ سکا, سانس بھی نہ لے سکا کہ میں کسی سے پوچھوں یہ کیا ماجرا ہے, یہ کیا مقصد ہے اس کا, اور وہ سمجھ نہیں پایا. اب یہ گل عباس کو یاد نہیں کہ یہ ٹوکری میں کتنی دیر پڑے رہے, کتنی دیر بے ہوش رہے. تو وہ گل عباس کہنے لگا کہ پتا نہیں میں کتنی دیر پڑا رہا, لیکن جب مجھے بہت دیر بعد ہوش آیا تو میں کسی ایک ڈال میں بندھا ہوا بہت سارے پھولوں کی ڈنڈیوں میں بندھا ہوا اور گلدستہ بنا ہوا تھا جو کہ بہت سارے شور اور غل میں ایک ٹوکری میں تھا, اور اس کے بعد ایک دکان پر تھا جو میں سمجھ رہا تھا. میں کچھ سمجھ بھی پاتا تو وہ اس سے پہلے کہ وہ گاڑیوں کی آوازیں کہ کسی کی اس کی آوازیں, میں سورج کی کرنوں سے پوچھ پاتا تو وہ میرے پاس تک آ نہیں پا رہی تھی, تارے نہیں تھے, تو وہ سمجھ ہی نہیں پا رہا تھا کہ میں کہاں ہوں, کیا ہو رہا ہے. اور وہ کسی سے پوچھ پاتا کہ کیا ماجرا ہے, یہ بتائیے تو صحیح. لیکن شام ہونے کو آئی تھی لیکن کچھ بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا. تو ایک لڑکی بہت پیاری سی تھی, بچی, جو کہ وہ میرے ٹوکری کے پاس آ کر کھڑی ہوئی اور اس نے کہا کہ گل عباس چاہیے, پھولوں کی ٹوکری چاہیے گلاب کی. تو اس نے کہا کہ ہاں مجھے چاہیے. تو اس نے اپنے ملائم ہاتھوں سے اس خوبصورت پھول ہیں اس نے ملائم ہاتھوں سے پکڑے تو مجھے بہت اچھا لگا. اس نے جب چھوا اپنی ملائم ہاتھوں سے تو اسے اچھا لگا. لڑکی نے کچھ پیسے دیے اور اس سے وہ پھول والے سے وہ گلدستہ خرید لیا. اب ہم یہ بھی نہیں سمجھ پا رہے تھے یہ کیا ماجرا ہے, یہ کیا مقصد ہے, اس لڑکی کو ہم کیوں دیے جا رہے ہیں اور یہ کیا ہو رہا ہے. تو اب میں کچھ اور بھی سمجھ پاتا تو جب میں دیکھا کہ میں نے ایک فلاور پاٹ ہوتا ہے اس کے اندر اسے رکھ دیا گیا ہے, اور وہ ایک بیمار لڑکی ہے جو کہ وہاں پڑی ہے اور وہ کہہ رہی ہے کہ میں اب کیا اچھی ہو پاؤں گی یا نہیں ہو پاؤں گی, اور میں پھولوں کو باغیچے میں جا کر دیکھ پاؤں گی نہیں دیکھ پاؤں گی. تو ایک نرس نے کہا کہ آپ کا باغیچہ آپ کے بغل میں ہی, آ کر دیکھیے آپ فلاور پاٹ کی طرف, اور آپ کو ایک گلدستے کی پیش کر کے دیا گیا ہے اس کو. تو اس نے جب اس گردن گھما کر اس لڑکی نے بیمار لڑکی نے دیکھا تو اس نے دیکھا کہ میرے پاس تو گلدستہ پھولوں کا ہے. وہ دیکھ کر مسکرائی اور اس نے اب اس بیمار لڑکی نے اس گل عباس کی گلدستے کو چھوا اور اسے پیار کرا, اور اس کو بہت خوش ہوا اس کا دل, اور اس کی طبیعت تھوڑی اور بہتر ہوئی کیونکہ اسے پھولوں سے لگاؤ تھا اور اسے وہ اچھا محسوس کرنے لگی. اور وہ کہنے لگی کہ اور میں جو ہوں اب ٹھیک ہو جاؤں گی کیونکہ میرے پاس یہ پھولوں کا گلدستہ ہے. تو یعنی کہ دوستوں ہمیں گل عباس نے جب یہ منظر دیکھا اور دل ہی دل میں اس نے یہ کہا, گلاب کے پھولوں نے یہ کہا کہ یہ غرض میری یہی تھی کہ بیچ سے نکل کر میں نے زمین کی روشنی اور دنیا کی روشنی کو دیکھا, تو یہ تو مجھے بہت اچھا لگا کہ ایک بیمار کو عیادت مل گئی اور ایک بیمار کو شفا مل گئی میرے پھولوں سے, تو میری زندگی تو اور اچھی ہو گئی. تو اسٹوڈنٹ یہی ہے اس چیپٹر کا گل عباس کا مطلب. آئیے ہم اس کے کچھ سوالات اور جواب پر کرتے ہیں متوجہ. چلیے تو آئیے ہم اس کے سوال جواب پر تھوڑی سی نظر ڈالتے ہیں اور آپ کو سمجھانے کی بھی کوشش کرتے ہیں. تو سب سے پہلا سوال ہے گل عباس کا گھر کیسا تھا. جواب ہے گل عباس کا گھر ایک چھوٹا سا کالا کالا بیج تھا. دوسرا ہے گل عباس نے بیج کی دیواریں کیسی توڑی. تو گل عباس نے اپنی ساری طاقت جمع کر کے اللہ کا نام لے کر دیوار ٹوٹ گئی اور وہ ہر قلعہ بن کر نکل آیا. تیسرا سوال ہے گل عباس کو لڑکی کے پاس بیچ پہنچ کر کیا محسوس ہوا. تو جواب ہے گل عباس کو لڑکی کے پاس پہنچ کر اچھا محسوس ہوا کیونکہ اس کے نرم نرم ہاتھ نرم نرم گالوں پر اس نے جب ٹچ کرا تو اسے اچھا محسوس ہوا. دوسرا سوال ہے گل عباس بیمار لڑکی کے خوش ہونے کی کیا وجہ تھی. بیمار لڑکی کے خوش ہونے کی کیا وجہ تھی. تو گل عباس بیمار لڑکی باغ میں جا کر پھولوں سے کھیلنا چاہتی تھی جو کہ وہ بیمار تھی, گھر پر ہی تھی, باہر نکل نہیں سکتی تھی. تو جب اس نے اپنے پھولوں کو دیکھا جیسے ہی اس کی نگاہ کمرے کے رکھے گل عباس پر پڑی وہ خوشی سے تالیاں بجانے لگی اور بہت خوش ہو گئی.